रियासत पाकिस्तान का एटीट्यूड रहा है, जहां तक हुकूमत वक्त का एटीट्यूड रहा है, जहां तक हुकूमत वक्त का फॉरेन पॉलिसी का और कश्मीर का कंफ्यूजिंग और कॉन्ट्रडिक्टरी पोजीशंस रहा है, वो हम ना सिर्फ कंडेम करते हैं मगर हम समझते हैं कि इस एनवायरनमेंट में किसी भी चीज के लिए आपका रियासत का हुकूमत का कंफ्यूजिंग और कॉन्ट्रडिक्टरी पॉलिसी नहीं हो सकता है। और जब कश्मीर पाकिस्तान का सबसे अहम मसला है, जब हमारा कश्मीर के बहन भाई एक तारीखी जुल्म और तारीखी हमले बर्दाश्त कर रहे हैं, तो पाकिस्तान पे फर्ज था, पाकिस्तान की क़यादत पे फर्ज था, पाकिस्तान की हुकूमत पे फर्ज था कि जो वो कश्मीरी आज नहीं बोल सकते थे, हमने बोलना था, हमने करना था जो वो नहीं कर सकते थे। और अफसोस के साथ हुकूमत वक्त जो है वो कभी भी इस पॉइंट पे पूरा नहीं उतरा। आप शुरू करें वो एक पहले दिन से कि जब आप सबको पता था, पूरे मुल्क को पता था, पूरी दुनिया को पता था कि बीजेपी की मंशूर में ऑक्यूपाइड कश्मीर की एनेक्सेशन का पॉइंट शामिल था, उनका मंशूर में शामिल था। जब मंशूर में शामिल था तो इलेक्शन कैंपेन के दौरान वजीर आजम पाकिस्तान कहता है कि मोदी अगर इलेक्शन जीतेगा तो कश्मीर का हसला हम हल कर सकते हैं। इसका ये तारीख में याद किया जाएगा कि एक ऐसा भी वजीर आजम था जो इतना नाकाम और नाअहल था कश्मीर कॉज के हवाले से। इलेक्शन के बाद जब इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर पे अगस्त 5 पे तारीखी हमला हुआ, एक किस्म का एनेक्सेशन हुआ, आईनी स्टेटस तब्दील किया गया, मेजॉरिटी को माइनॉरिटी में तब्दील करने के साजिश, तो पाकिस्तान के नेशनल असेंबली के फ्लोर पे वजीर आजम पाकिस्तान का जवाब क्या था कि मैं क्या करूं। यह भी तारीख में याद किया जाएगा कि अगस्त 5 का वजीर आजम पाकिस्तान का रिएक्शन क्या था, मैं क्या करूं। और पहले वही मोदी जिसके लिए खान साहब कैंपेन कर रहा था कि वजीर आजम बने, अचानक वजीर आजम बनने के बाद खान साहब को याद आया, ख्याल आया कि मोदी फैशिस्ट है, मोदी तो हम नाज़ीज के साथ मिला देते हैं और ये तो तारीख में सबसे बुरे हैं। और जब तक उन्होंने कहा, उन्होंने फैसला किया, पाकिस्तान की हुकूमत का, पाकिस्तान की रियासत का, पाकिस्तान का पॉलिसी मौक़िफ़ ये था कि जब तक अगस्त 5 का पोजीशन रिवर्स नहीं होता हम भारत से बात नहीं करेंगे। तो कंफ्यूज्ड और कॉन्ट्रडिक्टरी के अलावा क्या कहा जा सकता है, क्या कहा जा सकता है। जब आपका स्टेटेड पोजीशन हो कि आप जब तक अगस्त 5 का पोजीशन रिवर्स नहीं होगा हम बात नहीं करेगा, और अचानक अब वजीर आजम समेत पूरा हुकूमत बात की बात कर रहे हैं, भारत से बात करने की बात कर रहे हैं, भारत से बात भी नहीं, भारत से ट्रेड करने की बात कर रहा है। I mean, इतना कंफ्यूज्ड और कॉन्ट्रडिक्टरी हुकूमत है कि वजीर आजम एज मिनिस्टर फॉर कॉमर्स कहता है कि हम भारत से ट्रेड करेंगे, फिर उसी हफ्ता में, उसी वीक में वजीर आजम के हैसियत में बैठकर कहता है कि हम बात नहीं करेंगे। ये कॉन्ट्रडिक्शन और कंफ्यूजन जो फॉरेन पॉलिसी में है, ना कश्मीर पे ना किसी इश्यू पे कोई रियासत अफोर्ड कर सकता है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने कहा था कि मैं अपना नींद में भी कश्मीर पे गलती नहीं कर सकता हूं, और खान तो गलती के अलावा कर नहीं सकता, वो कश्मीर पर गलती और गलती करता रहता है। और अब भी हम कंफ्यूज्ड है, अब भी कॉन्ट्रडिक्शन है, आज भी पार्लियामान को एतमाद में नहीं लिया जाता है कि आपका पॉलिसी क्या है। पार्लियामान को नहीं बताया जाता है कि हम बात कर रहे हैं या नहीं बात कर रहे हैं, हम ट्रेड कर रहे हैं या नहीं ट्रेड कर रहे हैं। वो इदारा जिसने फैसला करना है, वो अवाम का नुमाइंदे जिन्होंने ये फैसला लेना है, वो तो बेखबर रहते हैं। चाहे फॉरेन
فورن افیئرس کی کمیٹی ہو نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں، چاہے پارلیمان کے پارلیمانی نمائندہ ہو، کیا پارٹیز ہو، ان سے کوئی صلاح مشورہ نہیں کیا جاتا. یہاں تک کہ یہ بات بھی تاریخ میں یاد رکھا جائے گا کہ اگست 5 جیسے حملے کے بعد خان صاحب اس وقت بھی ان کی انا کی وجہ سے، ذاتی مسئلے کی وجہ سے، اپنی سیاست کی وجہ سے پاکستان کی سیاسی قیادت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں تھا کہ کشمیر پہ ہمیں ایک پیج پہ ہونا چاہیے، کشمیر کے عوام کے لیے ہمیں ایک پیج پہ ہونے چاہیے، بھارت کو جواب دینے کے لیے ہمیں ایک پیج پہ ہونے چاہیے. تو بحیثیت وزیر اعظم میں اپوزیشن کے ساتھ اور پارلیمان کے نمائندوں کے ساتھ بات کرنے کو تیار. اس قسم کا قدم بھی نہیں لیا گیا ہے وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے. کبھی وہ کہتا ہے کہ وہ کشمیر کا سفیر بنے گا، تو کبھی وہ کلبھوشن یادو کا وکیل بننے میں چکر میں ہے. پاکستان اینڈ the people of Kashmir cannot afford contradiction and confusion in its foreign policy. Pakistan and the people of Kashmir cannot afford an incompetent prime minister that cannot guard his own country's interests, that cannot guard the interests of the people of Kashmir, and cannot respond to the blatant physical aggression, propaganda کی صورت میں aggression جو بھارت کی طرف سے مسلسل پاکستان کے بارے میں کیا جاتا ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جب پاکستان کے پارلیمان یہ فیصلے لیتے ہیں، جب پاکستان کے عوام کو آن بورڈ لیا جاتا ہے، جب ایک لیڈر لیڈ کرتا ہے، کنسنسس بناتا ہے، تو پاکستان کے عوام بھارت سے بھی مقابلہ کر سکتے ہیں، دنیا سے بھی ہم مقابلہ کر سکتے ہیں، پورا ملک کشمیر کے وکیل اور کشمیر کے سفیر بن سکتے ہیں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ایک کٹ پتلی نااہل وزیر اعظم نے جتنا نقصان پاکستان کی معیشت کو پہنچایا ہے، پاکستان کی تاریخ میں یہ نہیں ہوا. اور جتنا نقصان پاکستان کے یہ نااہل نالائق سلیکٹڈ وزیر اعظم نے کشمیر کوز کو پہنچایا ہے، وہ پاکستان کی تاریخ میں اتنا نقصان کشمیر کوز کو نہیں ہوا ہے. اور اس کو درست کرنے کے لیے، صحیح سمت میں جانے کے لیے وہ ایک ہی حل ہے، ایک ہی راستہ ہے کہ اس عمران کو ہمیں بھگانا پڑے گا. جب تک یہ وزیر اعظم رہے گا، جب تک یہ پٹلی اقتدار سنبھالے گا، تب تک ناقابل برداشت نقصان، چاہے ہمارا معاشی پالیسی ہو، چاہے ہمارا کشمیر کا پالیسی ہو، اس کو ہوتا رہے گا. اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کشمیر ایکشن کمیٹی ان ایشوز کو ہر فورم پہ، ہر سطح پہ اپنا حیثیت میں، اپنا طاقت میں، اپنا کوششوں سے ایک سیاسی جماعت اور کشمیر کے ساتھ تاریخی واسطہ رکھنے والے جماعت کی حیثیت سے ان ایشوز کا مسلسل ریز کرتے رہیں گے اور مقابلہ کرتے رہیں گے. اور مطالبہ ہم سب کرتے ہیں کہ پاکستان کے فورن پالیسی کے فیصلے پاکستان کے عوام لیں گے، اور پاکستان کی فورن پالیسی کے فیصلے پاکستان کے پارلیمان کو آن بورڈ لیے بغیر نہیں بنایا